अस्सलामुअलैकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के सबसे अज़ीम फ़रिश्तों में से एक है। कुरान पाक में उनका ज़िक्र रूह अल अमीन के लक़ब से किया गया है। उनकी ताकत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि उनके 600 पर हैं, और जब वो अपनी असल सूरत में ज़ाहिर होते हैं तो पूरा आसमान और ज़मीन रोशन हो जाती है। उनका सबसे बड़ा फरीज़ा अंबिया पर वही लेकर आना था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ बेहद गहरा और रूहानी था। वो वही के ज़रिए कुरान पाक के हर लफ्ज़ को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाते। हर अहम मौका पर, मुश्किल वक्त में और ख़ुशी के लम्हों में हज़रत जब्राईल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मौजूद रहे। उनका चेहरा कभी गमगीन नहीं देखा गया, क्योंकि वो अल्लाह के हुक्म के पाबंद और नूर से बने फरिश्ता थे। एक दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, क्या तुमने कभी ऐसा मंज़र देखा है जिसने तुम्हें खौफज़दा कर दिया हो? ये सवाल सुनते ही हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम का चेहरा बदल गया। उनकी आवाज़ में लर्ज़िश आ गई और उनकी आंखों में उदासी छा गई। फिर उन्होंने ऐसा वाक़या सुनाया जो अभी दिलों को हिला कर रख देता है। हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ, मैंने एक ऐसा मंज़र देखा जो आज तक नहीं भूला। फिर वो सुनाने लगे कि जब अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया कि एक कौम पर अज़ाब लेकर जाऊं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा नाफरमान हो चुकी थी, तो मैं अज़ाब के साथ उस बस्ती की तरफ रवाना हुआ। जब मैं उस बस्ती के करीब पहुंचा तो मेरी नज़र एक नूरानी चेहरे वाले शख्स पर पड़ी, जो तन्हा खड़ा दुआ मांग रहा था, आंसू बहा रहा था और अल्लाह से बख्शिश तलब कर रहा था। मैं रुक गया, क्योंकि वो शख्स अल्लाह को सच्चे दिल से पुकार रहा था। मैं फ़ौरन वापस लौटा और अर्ज़ किया, या रब, इस बस्ती में एक तेरा बंदा है जो रोता है, दुआ करता है, क्या उसे भी अज़ाब दिया जाएगा? अल्लाह ताला ने फरमाया, ए जब्राईल अलैहिस्सलाम, वो बंदा वाकई नेक है, लेकिन वो अपनी कौम के गुनाहों पर कभी परेशान नहीं हुआ, कभी उनको रोका, न कभी उनको नेकी की दावत दी। वो सिर्फ़ अपनी नजात चाहता था, दूसरों की नहीं। और मेरी गैरत गवारा नहीं करती कि वो सिर्फ़ अपने लिए जिए और मेरे दीन का दर्द इसके दिल में ना हो। ये सुनकर हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम काँप उठे। उन्होंने कहा, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो मंज़र था जिसने मुझे हिला कर रख दिया। मैंने पहली बार अल्लाह के अज़ाब को इतना करीब और उसके इंसाफ को इतना शदीद देखा। मैंने उस बस्ती को उल्टते हुए देखा और वो नेक इंसान भी इसमें दफन हो गया, क्योंकि उसने सिर्फ़ अपनी फ़िक्र की थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर ख़ामोश हो गए और उनकी आंखों में आंसू बहने लगे। उन्होंने फरमाया, जो शख्स दूसरों की भलाई नहीं चाहता वो अल्लाह के यहाँ पसंदीदा नहीं। दीन सिर्फ़ नमाज रोज़े का नाम नहीं, बल्कि उम्मत की फ़िक्र, दिल में दर्द और बुराई को रोकने का जज्बा भी दीन का हिस्सा है। ये वाक़या हमें सिखाता है कि सिर्फ़ अपनी इबादत काफ़ी नहीं। अगर हमारे इर्द गिर्द गुनाह हो रहे हैं, लोग दीन से दूर हो रहे हैं और हम खामोश रहें, तो हमारा नेक होना भी नहीं बचा सकता। दीन सिर्फ ज़ाती अमल का नहीं, इज्तिमाई ज़िम्मेदारी का भी नाम है। ऐ देखने वालों, अपने दिल से पूछो, क्या हम भी सिर्फ़ अपनी निजात की फ़िक्र में हैं? क्या हमें अपनी कौम, अपने मोहल्ले, अपने दोस्तों की गुमराही पर कभी अफसोस हुआ? आज से अहद करो, सिर्फ़ नेक बनने का नहीं, नेकी फैलाने का, क्योंकि अल्लाह को वही बंदे पसंद हैं जो दूसरों की हदायत का ज़रिया बने, ना कि सिर्फ़ अपनी बख्शिश का सामान करें। हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम का ये बयान उस बात का सबूत है कि अल्लाह ताला का इंसाफ कितना गहरा है। वो सिर्फ़ अमल को नहीं देखता, बल्कि नीयत, फ़िक्र और उम्मत के लिए जज्बे को भी परखता है। ये वाक़या हमें बताता है कि सिर्फ़ अपने लिए जीना ईमान की मुकम्मल तस्वीर नहीं, बल्कि दूसरों के लिए जीना, उनकी इस्लाह करना, उनके लिए दुआ करना असल ईमान की अलामत है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सुबह करे और इसकी फ़िक्र में
امت نہ ہو وہ ہم میں سے نہیں۔ یہ وہی بات ہے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے واقعہ سے ظاہر ہے۔ وہ نیک انسان جو صرف اپنی نجات چاہتا تھا لیکن قوم کے برے حال پر چپ رہا، اللہ کی نگاہ میں مقبول نہ رہا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ عذاب کے وقت میں نے پہلی بار اللہ کے غصے کو اس شدت سے محسوس کیا، آسمانوں کے دروازے بند ہو گئے، زمین لرزنے لگی اور میں نے وہ بستی مٹی میں دفن ہوتی دیکھی۔ میرا دل کانپ گیا کہ اگر ایک نیک شخص بھی صرف اپنی فکر کرے اور دوسروں کو بھول جائے تو وہ بھی محفوظ نہیں رہتا۔ آج کے دور میں ہم سب اسی آزمائش میں ہیں۔ ہم نماز تو پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، لیکن گناہوں کو دیکھ کر خاموش ہو جاتے ہیں۔ کیا ہم بھی اس شخص کی طرح تو نہیں بن رہے جو صرف اپنے لیے روتا تھا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا یہ واقعہ ہمیں جھنجھوڑتا ہے کہ ایمان صرف ذاتی معاملہ نہیں بلکہ اجتماعی ذمہ داری ہے۔ آئیے آج عہد کریں کہ ہم صرف اپنی نجات کی نہیں، دوسروں کی ہدایت کی بھی فکر کریں گے۔ اگر ہم کسی کو برائی میں دیکھیں گے تو نرمی سے سمجھائیں گے، ان کے لیے دعا کریں گے اور ان کے دل میں روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے، تاکہ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام اگلی بار نازل ہوں تو وہ ہمیں ان لوگوں میں شمار کریں جن کے دلوں میں امت کا درد ہوتا ہے۔ بے شک انسان اپنی اصلاح بھی کرے اور ساتھ دوسروں کی اصلاح بھی کرے، اور کوئی بھی وہ ایسی بات دیکھتا ہے کہ جو برائی کے زمرے میں آتی ہے تو اس برائی کو روکنے کی کوشش کرے، اور یہی اللہ تعالیٰ کو بھی پسند ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو صرف ہمارا نماز پڑھنا، روزے رکھنا، عبادت کرنا، حج کرنا، اس چیز سے کوئی غرض نہیں۔ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ آپ برائی کو روکو، آپ لوگوں کو دین کے رستے پر لے کے آؤ، آپ خود صراط مستقیم پر چلو اور دوسروں کو بھی صراط مستقیم پر چلنے کی ہدایت کرو، اور نیکی کو پھیلاؤ اور نیکیاں کرو، اور سب کو اس رستے پہ لے کے چلنا چاہیے جو اچھائی کا رستہ ہو، اور وہی ہماری آخرت میں نجات کا باعث بنے گا۔ تو لہٰذا ہم سب کو سوچنا چاہیے، ہم سب کو غور کرنا چاہیے۔ اور آج کل تو ہمارے ارد گرد جو بے حیائی پھیلی ہوئی ہے، جو غلط کام ہو رہے ہیں، کیا ہم نے کبھی کسی کو جا کے اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کی؟ نہیں نا۔ تو پھر یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ ہماری، اور ہم سے پوچھ ہوگی کہ ہم ظلم کسی پہ ہوتا ہوا دیکھ کے کیوں خاموش ہوئے؟ ہمیں بولنا چاہیے تھا۔ تو جب ہم کسی کے لیے بول نہیں رہے، کسی کے لیے آواز نہیں اٹھا رہے، تو ہم بھی پکڑ میں آ جائیں گے۔ تو ایک انسان اتنا نیک تھا لیکن اس نے کسی کو نیکی کی طرف آنے کی دعوت نہیں دی، تو پھر دیکھو اس کا بھی وہی انجام ہوا کہ وہ بھی ان کے ساتھ مٹی میں دفن ہو گیا۔ تو اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ جب ہم کسی جگہ ظلم ہوتا دیکھیں تو ہم اپنی آواز کو اٹھائیں، اور ہمارے ساتھ ہمیں دیکھ کے اور کتنے لوگ آواز اٹھائیں گے۔ اور اگر کوئی برائی کر رہے ہیں تو ہم اس برائی کو روکیں، زبان سے روکیں، ہاتھ سے روکیں، اور اسی طرح کتنے لوگ آپ کے ساتھ چل پڑیں گے، اس برائی سے نفرت کریں گے اور اس انسان کو صراط مستقیم پر لانے کی کوشش کریں گے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام دنیا کے مسلمانوں کے اوپر آئی ہوئی آفتیں، مصیبتیں، بلائیں، آزمائشیں دور کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو 5 گانا وقت نماز، قرآن پاک، درود شریف اور کثرت سے استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل اور کرم تمام دنیا کے مسلمانوں پر ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم کو دنیا اور آخرت میں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو، ہماری کسی اچھائی کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ ہم تمام دنیا کے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ حج اور عمرے کی سعادت نصیب عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین یا رب العالمین۔ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ میری ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کر دیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔